इंसान के गिर्द वैसे तो बहुत सारी बीमारियां जन्म लेती हैं, लेकिन कुछ बीमारियां जो कि तंदुरुस्ती की शक्ल में आपको मिलती हैं, जैसा कि मुनाफिक दोस्त। यही हमारा आज का बात करने का टॉपिक है। मैं हूं शहजाद वहीद, अपनी चाय के साथ हाजिर हूं। पिछले कुछ ऑडियो पॉडकास्ट में मैंने बात की डिप्रेशन के खिलाफ लड़ने की, डिप्रेशन की मैंने बात की, किस तरह डिप्रेशन इंसान को अंदर से खोखला कर देता है। मैंने बात की कि डिप्रेशन एक कैफियत का नाम है। असल में डिप्रेशन एक बीमारी का नाम है। हमने कुछ इस किस्म की चीज़ों के ऊपर डिस्कशन की और इसमें हमारी कम्युनिटी अपना क्या किरदार अदा करती है, मैंने इसके ऊपर भी बात की। लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं उन तंदुरुस्तियों की जो असल में बीमारियां हैं। जी हाँ, हम आज बात करने जा रहे हैं मुनाफ़िकत के ऊपर। अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, यूनिवर्सिटी लाइफ में, कॉलेज लाइफ में, तो आपको आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग मिलेंगे जो दिखने में तो बज़ाहिर आपके दोस्त हैं, लेकिन असल में वो काले निकाब वाले, बड़ी बड़ी छुरियाँ लिए हुए डाकू हैं। ये लोग आपका माली नुकसान करें ना करें, लेकिन ज़हनी तौर पर आपको एक मरतबा सोचने पर मजबूर ज़रूर कर देंगे कि शायद ये दुनिया, ये ज़िंदगी इसी चीज़ का नाम है। लेकिन ऐसा नहीं है। ज़िंदगी में बहुत अच्छे अच्छे लोग भी मिलते हैं इंसान को, बहुत बहुत मुनाफिक लोग भी मिलते हैं। तो मुनाफिकत की असल डेफिनेशन क्या है? बहुत सारे लोगों को अगर मुनाफिक कह दिया जाए, वो समझते हैं कि मुझे नॉन मुस्लिम कह दिया। मुनाफिक का मतलब नॉन मुस्लिम हरगिज़ नहीं है। असल में मुनाफिक वो होता है जो ज़ुबान पर उसके कुछ और हो, लेकिन उसके दिल में कुछ और हो। ज़्यादा सिंपलर वर्ड्स में अगर मैं समझा दूँ, मुनाफिक वो होता है जो कहता कुछ है, करता कुछ है। मुनाफिक वो है जो आपको ज़ुबान से तो अपना दोस्त कहेगा, लेकिन असल में आप ही के ख़िलाफ़ आपकी लेग पुलिंग करेगा, आपकी बैक बाइटिंग करेगा, आपकी पेट में खंजर घोंपेगा। वो मुनाफिक हैं। अब मुनाफिकत के भी कुछ इकसाम हैं। कुछ मुनाफिक हैं चलाकों मासियाँ, ये टर्म शायद आपने सुनी हो। कुछ लोग चलाक बनने की कोशिश करते हैं और इसी कोशिश में वो मुनाफिकीन की लिस्ट में आ जाते हैं। कुछ लोग माली फ़ायदे के लिए मुनाफिकत करते हैं, पार्टनरशिप की सूरत में हो सकती है या कुछ दूसरी सूरतों में ये मुनाफिकत की जा सकती है। इसकी अगर मैं सबसे छोटी मिसाल देना चाहूँ, तो आपके नज़दीकी कोई फ्रेंड ऐसा हो सकता है जो आपके साथ मुनाफिकत करे, कहे कुछ करे कुछ, और आपका जगह जगह पर इम्तिहान ले। हकीकी दोस्त तो कभी किसी का इम्तिहान नहीं लेते। अगर बहुत बड़े लेवल पर इसकी बात की जाए, तो हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक अमेरिका को हमारी जो मीडिया ने हमें दिखाया, जो हमने देखा अपने नॉलेज से, तो अमेरिका एक मुनाफिक है जो कहता कुछ है, करता कुछ है। खैर, ये एक पॉलिटिकल बहस बिल्कुल नहीं बनाऊंगा मैं इसे। हम अमेरिका और पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात पर बिल्कुल बात नहीं करेंगे। आपके इर्द गिर्द अगर बहुत सारे मुनाफिकीन मौजूद हैं, तो इसका आपकी ज़िंदगी पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है, और एक तरह से अच्छा असर भी पड़ सकता है। बुरा असर ये पड़ेगा कि आप लोगों पर ट्रस्ट करना छोड़ देंगे, आपको जगह जगह पर मुँह की खानी पड़ेगी। अच्छी बात इसकी ये है कि आप लोगों को अच्छे से जज कर पाएंगे नेक्स्ट टाइम। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, एक एंटरप्रेन्योर, मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, तो एंटरप्रेन्योर को इस किस्म के मामलात बहुत फेस करने पड़ते हैं, क्योंकि एंटरप्रेन्योर एक नया नया जवान होने वाला, ज़रूरी नहीं वो जवान हो, बिज़नेस की फील्ड में जवान होने वाले इंसान को कहते हैं, जो कुछ क्रिएटिव दुनिया के सामने रखना चाह रहा हो। उसे आइडिया नहीं होता कि बिज़नेस हाउ डज़ इट वर्क, लोग कैसे बिहेव करते हैं। इस बहस को हम बिज़नेस के टेक्निकल लेवल पर भी डिस्कस नहीं करेंगे चीज़ों को। हम जनरली मुनाफिकीन की सिर्फ बात करेंगे, जिनका तकरीबन रोज़ाना हमारा जिनके साथ आमना सामना होता है।
تو منافقین کے ساتھ کیسے نپٹا جائے؟ جو طریقہ میں نے اپنایا اپنی زندگی سے منافقین کو نکالنے کے لیے وہ تو کچھ یوں تھا کہ میں نے منافقین سے جن جن لوگوں کو میں نے شارٹ لسٹ کیا ان لوگوں کو میں نے اپنی کلوز فرینڈز کی لسٹ سے نکال کے باہر پھینک دیا اور آہستہ آہستہ ان سے دوریاں اختیار کر لی۔ وقتی طور پر آپ پریشان ہوتے ہیں، ایموشنل بلیک میل بھی ہوتے ہیں شاید، لیکن ان دا لانگ رن اس کا بہت فائدہ ملتا ہے آپ کو۔ آپ کو زندگی میں بہت سارے فیصلے لینے میں آسانی ہوتی ہے، کچھ کڑوے گھونٹ بھرنے پڑتے ہیں آپ کو کچھ میٹھی چیزوں تک پہنچنے کے لیے۔ تو سب سے پہلے میں نے یہ کیا کہ اپنا منافقین، جن دوستوں، ایسا نہیں کہ جن دوستوں کو میں نے پریزیوم کر لیا کہ یہ منافقین ہیں، کچھ ٹرائل اینڈ ایرر کی بیس پر جو جن لوگوں کو میں فلٹر آؤٹ کر پایا انہیں میں نے اپنے لسٹ سے دور کر دیا، اپنے فرینڈس کی، کلوز فرینڈس کی لسٹ سے۔ آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں، مشورہ ہے، مانو یا نہ مانو۔ اس کے بعد پھر بھی کچھ لوگ ہیں جن کے ساتھ مجھے بزنس کی وجہ سے میں ان سے دوری اختیار نہیں کر پایا، تو ان کے ساتھ میں نے تقریباً ہر چیز بڑے محتاط انداز سے آگے بڑھائی۔ منافق کا ویسے تو کوئی توڑ نہیں ہے، میرا تو ایسا ماننا ہے کہ پاکستان کے قانون میں یہ ہونا چاہیے کہ جو شخص منافقت کرے اسے سزا موت دے دی جائے۔ پریٹی ہارش رائٹ؟ لیکن منافقت دلوں میں پلنے والی نفرت کو بھی کہتے ہیں۔ مثلاً میرا ایک دوست تھا، میں نام مینشن نہیں کروں گا کیونکہ اٹس ناٹ ایتھیکلی کریکٹ تھنگ۔ وہ میرے پاس آیا مجھ سے کچھ پروگرامنگ کی اسکلز لینے کے لیے، مجھ سے سیکھنے کے لیے۔ اسے میں نے سکھایا 1.5-2 سال۔ میرے کچھ فیس بک کے اوپر پیجز اور گروپس تھے، میں نے وہاں تک اسے ایکسیس دی، اینڈ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس کے دل میں منافقت تھی۔ میرے سے اس نے سیکھا اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اس نے مجھے ہی میرے پیجز سے ریموو کر دیا، اینڈ ہی پریزنٹڈ ہمسیلف ایز این اونر آف دوز پیجز۔ کہنے کا مطلب اس شخص کو ذلیل کرنا نہیں ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، صرف آپ کو سمجھانا مقصود ہے کہ منافقین کن کن صورتوں میں ہوتے ہیں اور وہ کیا کیا سٹیپس لے سکتے ہیں۔ ویسے تو ایک منافق کو ڈیٹیکٹ کرنا بہت مشکل ہے کیونکہ بہت اچھے دوست کی صورت میں وہ آپ کے سامنے آتا ہے، بٹ میری مانے اگر ڈیٹیکٹ ہو جائے، جسٹ اپارٹ یور وے، دیٹس اونلی سولوشن دیٹ آئی کوڈ فائنڈ۔ منافق کرنے والا شخص کبھی قابل بھروسہ نہیں ہوتا، وہ شخص آپ سے اپنا فائدہ اٹھائے گا، آپ کے فائدے کے ٹائم پر آپ سے پیٹ کر لے گا۔ منافق شخص پر تو آپ کبھی یقین نہیں کر سکتے۔ منافق شخص بھی بیسیکلی ایک جھوٹا شخص ہی ہوتا ہے، بٹ منافق اور جھوٹے میں بڑا مائنر سا ایک تھن سی وال ہے ان دونوں کے درمیان میں، کہ جھوٹا برملا جھوٹ بولتا ہے، جو منافق ہوتا ہے جھوٹ وہ بھی بولتا ہے، لیکن آپ کے چہرے کے اوپر وہ بولے گا جو آپ کو اچھا لگے گا، اور میرے چہرے پر وہ بولے گا جو مجھے اچھا لگے گا، آپ کو اچھا لگے نہ لگے۔ ان سمپلر ورڈز، میرے چہرے پر میری تعریف کرے گا آپ کی برائی کرے گا، آپ کے چہرے پر آپ کی تعریف کرے گا میری برائی کرے گا۔ اگر آپ بھی، یہ منافقت بھی بیسیکلی ڈپریشن ہی کی ایک کڑی ہے، اگر آپ کے ارد گرد بہت سارے منافق لوگ ہیں تو آپ آٹومیٹکلی ڈپریشن ہی کے زون میں چلے جائیں گے، کیونکہ آپ کے پاس کوئی کندھا دینے کے لیے نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کے پاس وہ لوگ نہیں ہوں گے جن کے ساتھ بیٹھ کر آپ اپنے دکھ سکھ شیئر کر سکیں۔ اگر آپ شیئر کر بھی دیں گے تو آپ کی جگ ہنسائی ہوگی زمانے میں، لوگ ہنسیں گے آپ کے اوپر۔ کیوں ہنسیں گے؟ وہ منافق شخص جس کے ساتھ آپ نے اپنے دل کی باتیں شیئر کی وہ تمام لوگوں کو بتاتا پھرے گا۔ منافق کبھی کسی کا ہو ہی نہیں سکتا۔ بہت شکریہ، اور شکریہ کے ساتھ ایک ریکویسٹ کہ میرا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا، حوصلہ افزائی ملتی ہے۔ شکریہ۔